जो मूसा अलैहिस्सलाम वाला आपने वाक़या सुनाया ना, सुभान अल्लाह के, यानी अल्लाह ताला ने जिस शख्स का ऐब उसके गुनाहगार होने के बावजूद छुपाया, तो जब उसने तौबा कर ली तो फिर अल्लाह ताला क्यों नहीं छुपाएंगे? यानी फिर शैतान ज्यादा अटैक करेगा, क्योंकि अब उसके पास मौका है कि नहीं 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 तेरे रब ने तुझे माफ नहीं किया। अब तो उसे खतरा लग गया ना खबीस को, शैतान को, जो रजीम है, कि नहीं अब तो ये इसका ताल्लुक बढ़ने वाला है अल्लाह से, अब तो ये पॉजिटिव होने वाला है, तो तब वो ज्यादा आएगा, ज्यादा अटैक करेगा। ये हमारे लोग समझते नहीं। देखिए वही आपने जो प्रोग्राम से पहले भी हम बात कर रहे थे, मिसाल दी थी कि चोर वहीं अटैक करेगा जहाँ सामान ज्यादा है, जहाँ पे उसे नजर आ जाए चीजें ज्यादा है, वहीं पे खैर है जहाँ। बिल्कुल। तो इसी तरह वसवसे भी ज्यादा उसे आएंगे, जिससे खतरा उसे बहुत ज्यादा है कि ये तो बंदा जो है बड़ा मुखलिस है और ये तो जा रहा है उस साइड की तरफ, तो ये तो मेरे हाथ से निकलने वाला है, तो फिर ज्यादा से ज्यादा वसवसे उसे डाले जाएंगे। तो ये एक आया भी वारिस भाई सुभान अल्लाह, ये है सूरह बुरूज की आयत नंबर 10, इन्नल लज़ीना फतनुल मुमिनीना वल मुमिनाति सुम्मा लम यतूबू फलहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक। तो ये असहाबुल उखदूद का वाकया है, तफसीर में आता है। तो ये कौन थे? ये असल में एक बहुत ही जालिम बादशाह था, जो एक आग का घड़ा इसने बनाया, एक हंडिया पूरी बनाई, और उसमें ये मोमिनीन को डाला करता था, जो उस दौर के मोमिनीन थे, यहाँ तक कि बच्चों को भी, जो शीरखोर बच्चे थे उनको डाल देता था, माओं को टॉर्चर करता था। यहाँ पे जो अल्फाज है इन्नल लज़ीना फतनुल मुमिनीना वल मुमिनात, जिन लोगों ने टॉर्चर किया मोमिन औरतों और मोमिन मर्दों को। अब देखें वारिस भाई, हदीस की रोशनी में जो अल्लाह के वलियों से दुश्मनी लेता है, अल्लाह की उससे डायरेक्ट दुश्मनी, तो ये है दुश्मन अल्लाह का। इमाम इब्न हजर कहते हैं, लेकिन सुभान अल्लाह, अल्लाह की रहमत देखें, अल्लाह मैसेज क्या दे रहा है, डायरेक्ट नहीं कहा फलहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक, तो ये जहन्नमी है, इनको आग में डाला जाएगा, नहीं, उससे पहले क्या सुम्मा लम यतूबू, और इन्होंने माफी नहीं मांगी, रिपेंट नहीं किया, अल्लाह अकबर। तो इमाम इब्न हजर कहते हैं सुभान अल्लाह, लुक एट दी मर्सी ऑफ अल्लाह, लुक एट दी ऑफर फ्रॉम अल्लाह टू एवरीवन, कि अगर वो भी माफी मांग लेते, इस एक्शन के बावजूद वो माफी मांग लेते, तो अल्लाह उन्हें माफ कर देता, क्योंकि कंडीशन ये है कि सुम्मा लम यतूबू। तो ये उसके बारे में असहाबुल उखदूद वाले लोगों के बारे में, जो इंतहाई बदबख्त और जालिम, उनको भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको भी चांस दिया है कि नहीं सुम्मा लम यतूबू। तो फिर अल्लाह, आप देखें फिरौन को कितने चांसेस दिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, बार बार साइंस भेजे, बार बार साइंस, अल्लाह फौरन भी पकड़ सकता था। तो बहरहाल लोग ये वाली साइड नहीं देखते वारिस भाई, लोगों के ज़हन में ना फौरन आता है कि नहीं अजाब की भी आयात हैं, जहन्नम का भी तस्करा है। देखिए अल्लाह ताला अपने बंदों को जानता है, कई लोग हैं उन्हें जहन्नम की आयात जरूरी है उनके लिए, यानी अल्लाह ताला फिर जाहिर है अपने बंदों को मुख्तलिफ, यानी वो उसके ऊपर असर कुछ आयात किसी और रंग की करती हैं। सही बात। इसमें ना दुनिया की एक स्ट्रैटेजी है, यानी जो स्ट्रैटेजी है उसमें दो चीजें पढ़ाई जाती हैं। एक चीज तो आपको ये पढ़ाई जाती है कि आपकी अपनी ताकत और कुव्वत कितनी है, आपके पास यानी कितना असला है। दूसरा आपको दुश्मन की जो ताकत और कुव्वत है वो पढ़ाई जाती है। तो इस सूरत में हमें दोनों चीजों को मनहूस खातिर रखना चाहिए कि एक तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमसे मोहब्बत कितनी करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की शफकत कितनी है, दरगुजर कितनी है, वो हमारे कितने गुनाह है कि जिनको वो मुआफ कर सकता है। दूसरी असल में जो ताकत है ना, उसको समझने की भी जरूरत है, पढ़ने की जरूरत है, और जिसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि ला खुतवातुश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, कि बेशक शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है, उसके रास्ते पे न चलना। तो असल में शैतान के भी ये जो वसवसे हैं, जो उसकी चालें हैं, अगर कोई स्कॉलर है, अगर कोई फिलोसोफर है, तो उसके साथ शैतान भी उसी कैटेगरी का, उसी डिग्री का लगाया होता है। तो इसलिए शैतान के हरबे और उसकी चालें और उसकी जो स्ट्रैटेजी है, उसके बारे में भी हमें पता होना चाहिए कि हमारा शैतान दुश्मन जो है वो कितना ताकतवर है, और वो किन किन हरबों से हमें मायूस करता है, होपलेस करता है, डिसअपॉइंट करता है। तो ये उसको भी हमें बहरहाल साथ साथ समझने की बड़ी जरूरत है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। वारिस भाई, इस पे कुछ और जो है वो वाकयात मैं आपके सामने इंशाअल्लाह ताला रखता हूँ। अच्छा, एक तो इससे पहले, वाकये से पहले एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट वारिस भाई के, एक हदीस है बड़ी खूबसूरत, जिसमें ना हमें थोड़ा पर्सपेक्टिव भी हमारा चेंज होता है किसी तकलीफ के हवाले से, क्योंकि ज़ाहिर है बीमारियाँ आती हैं, लोगों को मुश्किलात आती हैं, कोई आजमाइश आ जाती है, और वो बड़ी आजमाइश होती है। बीमारी बर्दाश्त करना आसान नहीं है, स्पेशली अगर वो टर्मिनल इलनेस है, कोई लंबी बीमारी आ गई अल्लाह की तरफ से। तो ये एक हदीस मेरे सामने बड़ी खूबसूरत सही हदीस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर अल्लाह ने अपने किसी बंदे का बहुत बड़ा स्टेटस लिखा हुआ है, और अल्लाह ने मिसाल के तौर पे कि अल्लाह ने उसको जन्नतुल फिरदौस में अंबिया के साथ उनका हमसाया रखना है, और ये अल्लाह ताला ने डिसाइड कर लिया स्टेटस उसका, लेकिन वो अपने अमाल के थ्रू वो स्टेटस नहीं अचीव कर पा रहा, यानी वही आपके लिए बातें चल रहा है, यानी उसे समझ नहीं आ रही, ठीक है, कि अल्लाह ताला उससे काम लेना चाह रहा है, अल्लाह उसका स्टेटस बुलंद करना चाह रहा है, लेकिन उसके अमाल ऐसे नहीं है कि वो स्टेटस अचीव नहीं कर पा रहा। ये बिल्कुल इसी तरह वारिस भाई कि एक टीचर ने एक स्टूडेंट को देख लिया, आपके कई स्टूडेंट्स होते होंगे, आपने कहा यार ये तो बहुत ही प्यारा लगता है मुझे, ठीक है ना, तो इसको तो जरूर मैंने जो है ना वो ऊपर लाना है, इससे कोई काम मैंने लेना है, इसको इसमें बड़ी खैर मुझे नजर आ गई। लेकिन आप देखते हैं यार ये बड़ा लापरवाह है, ये तो सही जो है ना वो पढ़ भी नहीं रहा, या ये जो है ना वो उस डगर पे नहीं चल रहा जो मैंने इसे कई बार समझाया है, तो स्पेशल फेवर मिलना शुरू हो जाता है कहीं ना कहीं से ना, आप उसे या सीधा करने की कोशिश इसलिए कि वो उस मकसद को अचीव कर ले, और स्पेशल फेवर भी हो सकती है डेफिनेटली। तो अल्लाह ताला, यही हदीस में आता है कि अल्लाह ताला फिर उसको कोई आजमाइश भेजता है, कोई तकलीफ आ जाती है अल्लाह की तरफ से, कोई बीमारी आ सकती है या कोई और चीज हो सकती है, जो लेकिन वो आजमाइश रेस्ट अश्योर्ड उसकी इस्तिताअत के मुताबिक हो, बिकॉज़ ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, ऐसे ही नहीं भेज देगा अल्लाह कि वो उसकी इस्तिताअत से ही बाहर है, कोई आ जाएगी। उस आजमाइश को वो बर्दाश्त जब करेगा बंदा,
اس کا اسٹیٹس بڑھتا جائے گا, اسٹیٹس بڑھتا جائے گا, یہاں تک کہ وہ اسٹیٹس کو اچیو کر لے گا جو ٹیچر چاہ رہا تھا. جیسے ٹیچر کہتا ہے نا کہ چلو اب ٹھیک ہے, اب یہ آ گیا اس لیول پہ, تو اب چلو میں نے جو اس کے بارے میں سوچا ہوا تھا وہ اس کو دینا بھی چاہیے. تو یہ دنیا میں بھی ایسے ہوتا ہے وارث بھائی. ماں باپ اکثر اپنے بچوں کے بارے میں کچھ سوچتے ہیں اور بڑے پیارے لگتے ہیں انہیں کچھ بچے, لیکن وہ دیکھتے ہیں لاپرواہ, وہ دیکھتے ہیں کہ یہ اسپیشل فیور بھی ملنا شروع ہو جاتی ہے, اور پھر ان کو کوئی نہ کوئی ایسی چیز سے بھی وہ گزارتے ہیں کہ ذرا لرن بھی کر لیں. ماں باپ کو پین تو بڑی ہوتی ہے, لیکن کبھی کبھی ماں باپ کہتے ہیں نا لیٹ دیم لرن, کوئی بات نہیں, سیکھ جائے گا انشاءاللہ, ٹھیک ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی دیکھیں انسان کو اسی طرح سکھاتا ہے اور وہ اسٹیٹس اچیو کراتا ہے. ایک اسرائیلی روایات میں آتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے دور میں میاں بیوی تھے, پہلے ان کی اولاد اللہ نے لے لی, پھر ان کے مال و اسباب بھی لے لیے, یہاں تک کہ گھر بار بھی چلا گیا. اس قدر مشکلات میں مبتلا کر دیے گئے کہ لوگوں نے بھی ان سے جو ہے وہ صرف نظر کرنا شروع کر دیا. جنگل میں چلے گئے اور وہیں بھوک پیاس کی تاب نہ لاتے ہوئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی ارواح کو قبض کر لیا. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جی, وہ جن کے آپ نے بیوی بچے لے لیے, مال اسباب لے لیا, وہ جن کو معاشرے میں بھی کوئی عزت آبرو نہ رہی, یہاں تک کہ وہ بیماریوں میں مبتلا ہو کے جنگلات میں چلے گئے اور وہاں بڑے بڑے بھوک پیاس کی تاب نہ لاتے ہوئے آپ نے ان کی روح قبض کر لی, اللہ کیا ہوں اب ان کا انجام کیا ہے؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ موسیٰ آپ ملنا چاہیں گے. جب ملے تو ان سے پوچھا کہ اب تم کس حالات میں ہو؟ تو کہا کہ موسیٰ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنی جو ہے وہ نعمتوں سے سرفراز فرما کے رکھا ہوا ہے کہ ہم سوچتے ہیں کہ دنیا میں تھوڑی سی تکالیف اور برداشت کر لیتے ہیں. تو یہ ہمیں یہی نہیں سمجھنا چاہیے کہ جب کوئی آزمائش آتی ہے تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو آزمائش آتی ہے وہ دو وجہ سے آتی ہے. ایک تو کفارہ سیئات ہوتی ہے, یا تو وہ گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے, یا رفع درجات ہوتی ہے, یا وہ درجات کی بلندی کے لیے ہوتی ہے. جس طرح وہ آپ نے فرمایا نا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے اتنی محبت کرتے ہیں, تو آزمائشیں آتی ہیں لیکن وہ آزمائشوں میں ہمیں چھوڑتا نہیں ہے. ایک صحابی جب آئے نا تو صحابی کے کپڑے میں کچھ پرندے تھے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں آ کے کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ پرندے میں نے جھاڑیوں میں سے لیے ہیں, لیکن ان کی ماں میرے سر پہ منڈلانا شروع ہو گئی, اور جیسے ہی میں نے پردہ کھولا تو میرے ہاتھوں پہ جھپٹ پڑی. تو پوچھا کہ اللہ کے رسول یہ اتنی اپنی جو ہے وہ بچوں سے محبت, رسول اللہ صلی اللہ علیہ حدیث کا مفہوم ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جتنی یہ اپنے بچوں سے محبت کرتی نا, اس سے کئی گنا زیادہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں سے محبت کرتے ہیں. تو جب وہ کسی آزمائش میں ڈالتا ہے تو نیت یعنی اس کے پیچھے مقصد یہی ہوتا ہے کہ اس کے درجات بلند کرنے ہیں اور اس کے گناہوں سے اس کو جو ہے وہ پاک کرنا ہے. تو ہمیں اتنی جلدی جو ہے نا وہ یعنی ہتھیار نہیں ڈال دینے چاہیے, یا مایوس یا ہوپلیس یا ڈس اپوائنٹمنٹ کا شکار نہیں ہو جانا چاہیے. ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہمارا رب جو ہے وہ بڑا غفور الرحیم ہے اور مجھ سے محبت کر رہا ہے, اس میں کوئی نہ کوئی حکمت ہوگی. وارث بھائی ہمارے ایک اسٹوڈنٹ تھے بہت پیارے, ہاشم, اکثر میں ان کا تذکرہ کرتا ہوں. بڑی تکلیف جھیلی اس بچے نے, اسٹیج 4 کینسر ہو گیا, اسٹمک انٹسٹائن کا, شاید جی میں نے تصاویر آپ نے دیکھی ہوگی, بالکل اسکیلیٹن بن گیا وہ بچہ. انتہائی گھبرو جوان خوبصورت بچہ, میری کلاسز میں آتا تھا, میرے لیے ہمیشہ بکس لے کر آتا تھا, کوئی نہ کوئی گفٹ لے کر آتا تھا, بہت پازیٹیو ماشاء اللہ. بہرحال وہ بیچارہ اس سے گزرا تو بہت پین میں رہا, 2.5 سال اس نے برداشت کیا اس پین کو, اس آزمائش کو. مطلب کوئی ٹریٹمنٹ نہیں جو اس نے ٹرائی نہیں کی, لڑا بہت, اس نے لڑائی لڑی, اللہ نے اسے ہمت دی. اس کا جملہ ایک بڑا مشہور ہوا جو ٹی وی پر بھی آیا کہ میں روزانہ موت کو تکیے کے نیچے رکھ کے سوتا ہوں. یہ بڑا پاورفل جملہ اس کا. وارث بھائی اس نے ایک بار مجھے ایک جملہ کہا, میں اس کی عیادت کے لیے گیا, دم کیا اس کو, زمزم پلایا, تو میں نے اسے کہا کہ کیا حال احوال ہے, تو اس نے نا مجھے ایک جملہ کہا, کہتا علی بھائی مجھے میرے اللہ نے دکھا دیا ہے کہ میرے سارے گناہ معاف ہو چکے ہیں اور اب میں جنت میں جا رہا ہوں. سبحان اللہ. وہ جس طرح اس نے کہا نا اس دن مجھے, اور وہ اس کے ہفتے بعد اس کی ڈیتھ ہوئی ہے, ہفتے بعد اس کی ڈیتھ ہوئی. تو میں جو اس کا ایمان تھا نا وارث بھائی, یہ ہم کہیں تو شاید اتنا امپیکٹفل بات نہ ہو, لیکن ایسا بندہ کہے جو سخت تکلیف سے گزر رہا ہے اور اس قسم کے الفاظ وہ کہہ دے جس میں ایک امید ہے, پتہ نہیں شاید اللہ نے اسے دکھا بھی دیا ہو. وارث بھائی اللہ کے لیے کیا مشکل, خواب دکھا دیا ہو, اللہ تعالیٰ نے فیلنگ ایسی دے دی ہو, اللہ تعالیٰ اپنے پھر ولیوں سے, میں تو ولیوں سے کہوں گا, جتنی پین اس نے برداشت کی فار دا سیک آف اللہ. جیسے حدیث میں آتا ہے کہ اگر میں اپنے بندے کی کوئی پیاری چیز لے لوں اور اس کے بدلے وہ صبر کر جائے تو اس کے لیے جنت کے علاوہ کوئی اور ریوارڈ نہیں ہے. تو اس نے جب کہا نا کہ علی بھائی میرے تو سارے گناہ اس کی وجہ سے معاف ہو چکے ہیں اور میں تو جنت میں جا رہا ہوں, تو میں یہی گمان کرتا ہوں وارث بھائی کہ انشاءاللہ وہ اس وقت ضرور بہت راحت میں ہوگا اور کروڑوں لوگوں کے لیے, انشاءاللہ کروڑوں لوگوں کے لیے وہ مثال چھوڑ گیا.